अपना सुलेमान ज़िंदगी प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ नजर हमारी कोशिश होती है प्रोग्राम में पर्सनल शख्सियत से मिला जिसका अपने ज़ाती बैकग्राउंड भी हो सोशल एक्टिविटी भी। तो अलहमदिल्ला आज इस पर्सनालिटी से आपको गुफ्तगू करा रहे हैं। एवर ग्रीन पर्सनालिटी, बेहतरीन शख्सियत के मालिक, अच्छे सोशल वर्कर और अपने इलाके के बड़े और यहाँ के यूसी चेयरमैन मसूद अहमद कारी साहब आज हमारे प्रोग्राम में माने चलेंगे उस पर सन तरफ कराए गुफ्तगू आपसे। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा सर, ख्वाब हर किसी के अपने होते हैं। कोई बिजनेसमैन बनना चाहता है, कोई ऑफिसर बनना चाहता है, कोई एजुकेशन में जाना चाहता है, कोई पायलट बनना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है। तो आपका जीवन ख्वाब क्या था? क्योंकि आप यहाँ के इलाके के ज़मींदार भी हैं, बड़े भी हैं, तो आपका ख्वाब क्या सियासती था? अच्छा सर, तो आपका शुक्रिया, शुक्रिया हमारे साथ कुछ मीडिया बताने के लिए आ गए। थैंक यू। असल में हमारा जो फैमिली बैकग्राउंड है सही, वैसे ही हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट अपने लोगों की खिदमत के लिए अपनी फैमिली समझो कि वक़्फ़ हो चुकी है। सही सही, बिल्कुल सही। हमारे दादा जो थे जमाल खान लगाई, सही बिल्कुल, वो इस पूरी एरिया के बल्कि पूरी सिंध के नामी गिरामी हकीमों में शुमार माशाअल्लाह। तो उस वजह से भी उन्होंने भी अपनी खिदमत जो थी लोगों की। फिर मेरे वालिद साहब थे, रेवेन्यू में थे, उस गांव के बड़े भी थे। तो जो छोटे बड़े मसले होते हैं, मतलब हमारी तरजीह रही है हमारे ख़ानदान की कि लोगों के साथ अच्छा सलूक किया जाए, उनके मसले मसाइल जो हैं वो हल किए जाएँ। तो इस वजह से मैंने तालीम भी अपनी माशाल्लाह मास्टर भी की है। ज़बरदस्त। दो मेरे बड़े भाई हैं जो वो कराची में रहते हैं, उनकी जॉब्स वगैरह भी हैं। तो मैं ना बाबा ने कहा कि बेटा आप इस काम को कंटिन्यू करें, सियासत को भी और सोशल एक्टिविटी को अपनी आवाम को भी। हाँ, अपनी आवाम को भी सोशल एक्टिविटी जारी रखें। सही। तो फिर हमने देखा कि जो बेहतर प्लेटफार्म हो सकता है लोगों की खिदमत करने का, सही, वो सियासत है। सही, ज़बरदस्त। पहले खुद किसी स्टेज पर आ जाएं तो वहाँ से कोई प्लेटफार्म चूज़ कर लें तो उसकी बिना पर हम लोगों की खिदमत करें। तो ऐसे ही इस ख्याल और नज़रे के साथ आते आते शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक पहुँच गए और लोगों की खिदमत। अच्छा, सियासत का ख्याल कैसे आया? मतलब क्या आपने महसूस किया और क्या सोचकर आपने सियासत में कदम रखा? सियासत में आने की आपकी असल वजूहत क्या था? सर वजह तो देखिए ना, दो चार हो सकती हैं, हर कोई अपनी उस एंगल से देखता है। हमारे ख्याल में सियासत जो है ना, वो असल इबादत सियासत है। सही, ठीक है। ज़बरदस्त। जब मेरी इलेक्शन कैंपेन चल रही थी ना, तो तभी से मैं एक टर्म बोलता था कि भाई आपने अगर सच्चे दिल से ना आवाम की खिदमत कर ली, जो आपको टाइम मिलता है, जो भी आप डिलीवर कर सके, सही, तो बस ये आपके लिए बस सब इबादत भी यही है। सही, तो दयानतदारी से आप सही काम करो, आप लोगों की खिदमत करो। तो बस कोई ख़ास इसके पीछे आज तो देखते हैं तो सियासत में आने के लिए लोग तो कितना उसको ना बिल्कुल ऐसा कर दिया है सियासत को। सियासत का नाम सुनकर ही ना लोग घबरा जाते हैं कि भाई बस सियासत है तो इसमें ये भी होगा वो भी होगा। मैं जो है ना एक मौला अलैहिस्सलाम का फरमान मैंने पढ़ा था काफ़ी अर्सा पहले कि सच्चाई जैसी ना कोई सियासत नहीं है। माशाअल्लाह। तो सच्चाई के साथ अपने लोगों के साथ खड़े रहो, उनकी खिदमत करो, बस बाकी रिटर्न अल्लाह पे छोड़ दो। अच्छा, आप समझते हैं कि सर आपने आवाम के साथ जो वायदे किए थे, जो आवाम की उम्मीदें आपके ऊपर है, आप समझते हैं कि आप उस पर पूरा उतर सकेंगे? सर 100% तो नहीं उतर सकेंगे। सही, सच्ची बात है। कोई इसमें वो नहीं करनी चाहिए कुछ हमारे खिलाफ।
لیکن الیکشن جیسے کیمپین شروع کی تو اس وقت بھی یہی کہتے تھے کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، صحیح، جتنا ہمارا وقت چلے گا آپ کی آواز کو اوپر تک پہنچائیں گے. صحیح. اب ہمارا اسٹیٹس آپ کو پتہ ہے، ہم چیئرمین ہیں، مخصوص بجٹ ہے، اس میں امپلائیز وغیرہ بھی ہیں، بالکل ان میں سے تھوڑا جو بچتا ہے وہ ڈلیور کرتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو عوام کی مسائل ہیں، ہمارا کام ہے ایم پی اے ایم ایل اے تک، اپنی پارٹی کی قیادت تک ان کو پہنچائیں، ان کو گزر بھی چکا ہے، 2 سال آپ کو گزر چکے ہیں یہاں پر، وہ پھر بھی وہ بیسک سہولیات وہ لوگوں کو عوام کے جو چھوٹے چھوٹے بنیادی مسئلے ہیں اس پر کوئی کام نظر نہیں آ رہا ہے. اس کی کیا وجوہات ہے؟ پہلے بجٹ کم ہوتی تھی، کام ہوتا تھا. اب جب کہ بجٹ بھی ڈبل ہو چکی ہے، اب بجٹ زیادہ ہو چکی ہے، کام نہیں ہے. تو اس بارے میں آپ کیا کہیں؟ اچھا سر، پہلی بات تو یہ بجٹ ہمارا جو ڈبل ہوا ہے اس کو ڈبل ہوئے صرف 3 ماہ. صحیح. ان میں سے بھی پہلا منتھ جو تھا اس میں ڈبل ہمیں نہیں ملی تھی. صحیح. اور اس کے بعد اب یہ ہے کہ ماشاء اللہ اب 2-3 مہینے سے مل رہے ہیں. لیکن پہلے وہی جو پہلے والی بجٹ تھی جو 2018 سے چلی آ رہی تھی، پہلا یہ سال جو ہمارا تھا وہ اس میں گزر گیا. اس میں یہ ہے کہ دیکھیں نا، ہم ایسے ایریا میں رہتے ہیں جہاں پر لوگوں کے مسائل تمام زیادہ ہیں. بالکل. یہاں کسی قسم کی سہولت بھی نہیں تھی. صحیح. بس جو سہولت دی گئی ہے، تھوڑا سی ڈرینیج وغیرہ کا سسٹم ہے، اس کو ہم مینٹین بھی کرتے ہیں. وہ مچھروں کے لیے اسپرے وغیرہ ہوتا ہے. صحیح. اور یہ اب جو اگست کا سیزن گزرا ہے، یہ جو ہم نے پودے وغیرہ لگوائے ہیں 2-2.5 ہزار اپنی یو سی میں پولوشن کو کم کرنے کے لیے، اس کے حوالے سے اویئرنیس بھی دی ہے. اور جو تھوڑے تھوڑے ہینڈ پمپ وغیرہ ہیں یا مچھردانیاں وہ ہم نے دی ہیں. اور انشاءاللہ آگے چل کر ہمارا جو بھی ہو سکا ہم ہماری بجٹ سے ایسا کام کرنے کی کوشش کریں گے جس میں نا کچھ اجتماعی فائدہ ہو لوگوں کا. اچھا سر، بی ڈی ہم جسے کہتے ہیں بلدیاتی الیکشن، بی ڈی چیز کا جو شارٹ فارم ہے وہ پہلے تو وہ کیا ہے، اور ایک چیئرمین اگر کام کرنا چاہے تو وہ کس حد تک اپنے علاقے کو بہتر کر سکتا ہے؟ شخصیت کے بارے میں، ایک ایسی عورت کے بارے میں جسے پوری دنیا نے سلوٹ کیا، پوری دنیا اسے دل سے یاد کرتی ہے، پوری دنیا کی وہ شخصیت تھی جو ہر بندہ اس کے لیے سلامی ہوتا تھا، وہ تھی ہماری محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ. تو 27 دسمبر آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ بلیک ڈے ہے. ایک تو 27 دسمبر کے بارے میں کیونکہ آپ کے اوپر فرض ہے، کیونکہ اب اسی پارٹی کا آپ بھی حصہ ہیں، تو اس بارے میں اور محترمہ کی شخصیت کے بارے میں کہ آپ کا میسیج کیا ہوتا ہے؟ سر، محترمہ کی شخصیت کا احاطہ کرنا ہمارے یہ کہنے کے بس کی بات ہی نہیں. صحیح. وہ ایک خاتون کے روپ میں بس جو کہتے ہیں نا فرشتہ تھی، وہ دین تھی ہمارے لیے. ان کی بڑی خدمات ہیں، اور اس کا ایسے اس کی ناگہانی طور پر چلے جانا ہمارے لیے بڑا شاکنگ ہے. اس کا گیپ تو پھر ہو ہی نہیں سکتا. اس نے دیکھیں نا ایسا شعور دیا تھا لوگوں کو جو شعور آج بھی سفر کر رہا ہے. آج بھی محترمہ کو یاد کر کے لوگ بس ایسے کہہ لیں کہ پارٹی ان کے دم سے، بھٹو صاحب کے اور ان کے دم سے چل رہی ہے. اور ان کے دیے ہوئے نظریے کی وجہ سے یہ سارے پارٹی کے جو بھی عہدیداران ہیں، چیئرمین تک، وہ سب بندھے ہوئے ہیں. ایسے عوام اور ان کے بیچ میں جو کانٹیکٹ تھا ان کو نبھا رہے ہیں. صحیح. بلاول صاحب ہی بالکل ہمارے
को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी साहब। जरदारी साहब वो उनको निभा रहे हैं।